बानी पीटीआई ने फाइनली सो कॉल्ड फाइनल कॉल दे दी है और 24 नवंबर को इस्लामाबाद की तरफ मार्च का ऐलान कर दिया है। इस ऐलान के मुताबिक एहतजाज का मरकज इस्लामाबाद होगा और ये तब तक खत्म नहीं होगा जब तक मुतालबात पूरे नहीं होंगे। अब ये मुतालबात क्या है? सबसे पहले तो ये डिमांड की जा रही है कि हुकूमत 26वीं आईनी तरमीम वापस ले। फिर कहा जा रहा है कि हमारा मैंडेट वापस किया जाए, यानी हुकूमत इस्तीफा देकर घर चली जाए और बानी पीटीआई को वजीर आजम बना दे। साथ ये भी मुतालबा किया जा रहा है कि बगैर ट्रायल गिरफ्तार लोगों को रिहा किया जाए। ये मुतालबा बिल्कुल जायज है क्योंकि बगैर किसी ट्रायल के किसी भी शहरी को, जी हाँ, किसी भी शहरी को गिरफ्तार नहीं रहना चाहिए। मगर हकीकत में ये सारे मुतालबात आई वॉश हैं, सरासर धोखा है। असल में बानी पीटीआई का एक ही मुतालबा और एक ही मिशन है और वो है मुझे जेल से निकालो मिशन। दिलचस्प बात यह है कि वो जानते हैं कि ये नहीं होना और इस तरह से तो बिल्कुल भी नहीं होना। मकसद है फितना फैलाना, अवाम को रियासत के खिलाफ उकसाना। 9 मई की तरह इस बार भी वही बातें दोहराई जा रही हैं कि एहतजाज में पीटीआई की पूरी लीडरशिप निकलेगी और सारी पार्टी को पता है कि किसने क्या करना है। जी हाँ, ये वही जुमला है जो 9 मई को मुराद सईद ने अपने ऑडियो पैगाम में बोला था कि तमाम कारकुन निकले और सबको पता है कि किसने कहां जाना है। फिर पूरी दुनिया ने देखा कि कैसे पीटीआई के लोग पूरा शहर छोड़कर सिर्फ फौजी तंसीबात की तरफ गए और हमला आवर हो गए। इस बार भी हुक्म यही है कि बाहर निकलना है और मरना है या मारना है। ये मरने मारने वाली पीटीआई सब कुछ खुद करती है, फिर रोना डाल देती है कि उनके खिलाफ साजिश हो गई है। फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की दुहाइयां दी जाती हैं। अपने हर करतूत का मलबा हुकूमत पर डाल दिया जाता है। इस बार दावा किया जा रहा है कि लाखों अफराद इस्लामाबाद की तरफ मार्च करेंगे। ये लाखों अफराद हैं कौन और कहां हैं? आज तक तो पीटीआई के किसी एहतजाज या जलसे में ये लाखों अफराद कहीं नजर नहीं आए, तो अब कहां से आएंगे? इसका जवाब भी हम आपको दे देते हैं। प्लानिंग ये है कि खैबर पख्तूनख्वा में काफी दिनों से जो असातिज़ा खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के खिलाफ सरापा एहतजाज हैं, उन्हें विफाक के खिलाफ इस्तेमाल किया जाए। जी, वजीर तालीम खैबर पख्तूनख्वा ये अनोखी ऑफर लाए हैं कि विफाक पर हमले में उनका साथ दें और बदले में तरक्कियां पाएं। दलील ये दी जा रही है कि विफाक के जिम्मे सूबे के जो फंड्स है ना, वो लेने में उनका साथ दें ताकि वो असातिज़ा की तनख्वाहें बढ़ा सकें। यह भी सरासर झूठ है क्योंकि तहरीक इंसाफ ने जो मुतालबात सामने रखे हैं उनमें कहीं भी ऐसा जिक्र नहीं है कि विफाक के जिम्मे वाजिबुल अदा रकम खैबर पख्तूनख्वा को दी जाए। आज एक बार फिर तहरीक इंसाफ को जमहूरियत याद आ रही है। अवाम को जमहूरियत के नाम पर रियासत के खिलाफ बगावत पर उकसाया जा रहा है। खुद कितने जमहूरी हैं इसका अंदाजा आप इस बात से लगा लें कि उन्हें जहां कोई सियासी मुखालिफ नजर आए बदमाशी पर उतर आते हैं, अपने लिए आइन और कानून की बात करते हैं और चाहते हैं कि उनके बुनियादी हकूक का ख्याल हमेशा रखा जाए। मगर खुद ये क्या करते हैं उसकी ताज़ा मिसाल हमारे वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की वो वायरल वीडियो है जिसमें ख्वाजा आसिफ लंदन की अंडरग्राउंड ट्रेन में बगैर किसी प्रोटोकॉल के सफर कर रहे होते हैं और एक बदतमीज पीटीआई वर्कर उनका ना सिर्फ पीछा करता है बल्कि गालियों पर उतर आता है और चाकू से मारने की धमकी भी देता है। इन पीटीआई वर्कर्स को जहां कोई सियासी मुखालिफ मिलता है ना, फौरन अपनी औकात बता देते हैं। यही वजह है कि इन लोगों की वजह से पाकिस्तान पूरी दुनिया में बदनाम हो रहा है। मस्जिद नबवी का वाकया किसे याद नहीं होगा? ये फितना तो मस्जिद नबवी में जाकर भी सियासत से बाज नहीं आता। ये घटिया काम करते कुछ लोग हैं मगर भुगतना पूरी कौम को पड़ता है। दुबई और सऊदी अरब पहले ही इन लोगों की वजह से पाकिस्तानियों के लिए वीजा पॉलिसी बदल चुका है। अब दुबई का वीजा भी आसानी से नहीं मिलता और चंद शहरों के लिए तो वीजे बिल्कुल ही बंद कर दिए गए हैं। पीटीआई वाले जो हरकतें अब लंदन में कर रहे हैं ना, उससे लग यही रहा है कि अब लंदन और दीगर ममालिक के वीजे भी पाकिस्तानियों को आसानी से नहीं मिलेंगे। पीछे पीछे दौड़ना और यूं गुराटे रहना, भला अब ये भी कोई इंसानों वाला काम होता है? अल्लाह ने आपको इंसान बनाया है तो इसका शुक्र अदा करें और इंसान बने। इंसान बनेंगे तभी तो इंसानी हकूक मिलेंगे ना। दूसरों के बुनियादी हकूक का ख्याल करें, फिर अपने बुनियादी हकूक की दुहाइयां दें। उनकी अपनी जहनी गुलामी का हाल ये है कि कल तक जिस अमेरिका की गुलामी से निजात के नारे लगते थे ना,
آج اسی امریکہ کی خوشنودی کے لیے تحریک انصاف نے امریکہ میں ایک لابنگ فرم ہائر کر لی ہے. اس لابنگ فرم کو $40,000 یعنی 1 کروڑ پاکستانی روپے ماہانہ صرف اس لیے دیے جائیں گے کہ وہ امریکی حکومتی اہلکاروں کے دلوں میں بانی پی ٹی آئی اور تحریک انصاف کی محبت ڈالیں گے اور ان کے دلوں میں نرم گوشہ پیدا کیا جائے گا. یہ فرم تحریک انصاف کو پاکستان میں امریکہ کا وفادار ظاہر کرے گی اور انہیں مستقبل میں تحریک انصاف کی جانب سے امریکی مفادات کے مکمل تحفظ کی یقین دہانی کروائے گی. آج کی سب سے بڑی خبر یہ ہے کہ تحریک انصاف نے اس لابنگ فرم کے ذریعے ماضی میں اپنے امریکہ مخالف بیانات پر امریکہ سے معافی مانگ لی ہے. تحریک انصاف اس لابنگ فرم کے ذریعے امریکہ کو یقین دلا رہی ہے کہ وہ اقتدار میں آ کر پاکستان میں دوست ممالک کی اس سرمایہ کاری پر بھی نظر ثانی کرے گی جو امریکی مفادات کے خلاف ہے. سیاسی منافقت کی انتہا دیکھیے ناظرین. تحریک انصاف ایک طرف پاکستانی عوام کو امریکہ کے خلاف بھڑکا کر عوامی حمایت حاصل کرتی ہے, اپنے سپورٹرز کو ایبسولوٹلی ناٹ کا بیانیہ بیچتی ہے, تو دوسری طرف اپنی جیب سے ماہانہ 1 کروڑ روپے ادا کر کے لابنگ فرم کے ذریعے امریکہ کی وفاداری کی قسمیں کھائی جا رہی ہیں. یہ اور اس طرح کی بہت سی باتیں ہیں جو ہم آج سیدھی بات میں ڈسکس کریں گے, لیکن اس کے لیے سب سے پہلے ایک بریک. آپ نے کہیں نہیں جانا. السلام علیکم جی, آپ لوگ کو بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں سیدھی بات بینر سلیم کے ساتھ اور سیدھی بات زون میں. آج ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہمارے ساتھ بنے ہوئے ہیں جی راجہ قمرالاسلام صاحب, لاہور اسٹوڈیو میں نون لیگ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں فرام دا گورنمنٹ بینچز. السلام علیکم, خوش آمدید. میرے ساتھ بنے ہوئے ہیں جی لال چند ملی صاحب, رہنما ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. السلام علیکم, بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. لاسٹ بٹ نیور دا لیسٹ پاکستان پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں ہم سب کے بہت ہی فیوریٹ اخونزادہ چٹان صاحب. السلام علیکم, بہت بہت شکریہ چٹان صاحب جوائن کرنے کے لیے. ہیون سیڈ دیٹ شو کا آغاز حسب روایت حسب توقع ہم پی ٹی آئی سے کریں گے. اپوزیشن بھی ہے اور ماشاءاللہ کمالات تو پی ٹی آئی کے بہت ہی زیادہ چل رہے ہیں. ویسے تو جو 24 نومبر کو مالی صاحب آپ لوگوں نے کمال کرنا ہے, میں اس پہ بات کرنا چاہتی ہوں کہ آپ نے 24 نومبر کو کیا کیا کمالات کرنے ہیں, لیکن ایک کمال آپ کر چکے ہیں اور وہ کمال یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے یو ایس چیپٹر یعنی امریکہ کا جو چیپٹر ہے ہیوسٹن ٹیکسس, انہوں نے ایک لابنگ فرم کو ہائر کیا ہے. لابنگ فرم $40,000 جو کہ پاکستانی لگ بھگ, میرا حساب کتاب بڑا خراب ہے, میرا تو کیلکولیٹر ہی پھٹ جائے اتنا حساب کر کے. یہ میرے پروڈیوسر ہے رانا صاحب, وہ یہ کوئی حساب کتاب کرتے رہتے ہیں. انہوں نے مجھے بتایا کوئی 1 کروڑ سے بھی اوپر پر منتھ آپ لوگ اس لابی فرم کو دے رہے ہیں. دقت یہ ہے کہ آپ ان کو یہ پیسے دے رہے ہیں کہ جی جو امریکہ ہے اس کے دل کے اندر بانی پی ٹی آئی کے لیے محبت پیدا کریں, ایک سافٹ کارنر پیدا کریں, اور آپ نے ماضی میں جتنی بھی اینٹی امریکن باتیں نعرے کی ہیں اس کے لیے آپ نے معافی مانگ لی ہے. سر یہ تو کمال ہی ہو گیا ہے. منسٹر شکریہ آپ کا, آپ کے شو میں انوائٹ کرنے کا. میں آپ کی ان ساری آپ کے انٹرو سمیت آپ کی اس بات کو مکمل طور پر مسترد کرتا ہوں پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے. صرف امریکہ ہی نہیں, پاکستان میں گزشتہ 3 سالوں میں جو انسانی حقوق کی وائلیشنز ہوئی ہیں, جس طرح پاکستان میں میڈیا پہ کربس لگائی گئی ہیں, جس طرح میڈیا کو صرف پاکستان تحریک انصاف پر تنقید کی اجازت دی گئی ہے, جہاں پر جبری گمشدگیاں ہو رہی ہیں, جہاں پہ فیک کیسز ہو رہے ہیں, جہاں پہ پولیٹیکل اسپیس ختم کر دیا گیا ہے, جہاں پہ جلسے جلوس کی اجازت نہیں ہے,
तो उस पे सिर्फ अमेरिकन सेनेट की करारदाद ही नहीं, अक़वाम मुत्तहिदा के ह्यूमन राइट्स का जो सेक्शन है, उन्होंने भी अपनी गहरी तशवीश का इजहार किया है। पाकिस्तान में इस वक्त जो अनडिक्लेयर्ड मार्शल है, उस पर पूरी दुनिया को तशवीश है, बशमूल उन पाकिस्तानियों के जो पाकिस्तान के लिए मोहब्बत रखते हैं, पाकिस्तान को प्यार करते हैं, पाकिस्तान को चाहते हैं। वो समझते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त जो कुछ हो रहा है, जिस तरह 8 फरवरी को मेडल चुराया गया, उसकी वापसी नहीं हो रही, जिस तरह अदालती निजाम को हुकूमत के मातहत बना दिया गया है, जिस तरह हजारों लोगों को पॉलिटिकल प्रिजनर्स बनाया गया है और पाकिस्तान का आइन और जमहूरियत को शदीद खतरात लाक है, तो न सिर्फ पाकिस्तान में पर पूरी दुनिया में पाकिस्तानी, पाकिस्तान को चाहने वाले अपनी हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं कि वो ये कोशिश करें कि पाकिस्तान में जमहूरियत बहाल हो। आप हमें तो मोर्ज इल्जाम बेशक ठहरा लें, आपने देखा नहीं है किस तरह नवाज लीग की कयादत जो है ट्रंप के खिलाफ दिए हुए बयानात जो है वो उससे ट्विटर से डिलीट कर रही है। आज तो बिलावल साहब का भी शायद यही स्टेटमेंट आई है कि हमारे तो भाई उसके जो दामाद है उससे हमारे ताल्लुक है और उन्होंने तो हमें खाने पे भी बुलाया था। तो ये सारी जो मस्का लगाने वाला काम है जो ये कर रहे हैं, और ये जो बाप बेटी चचा ये सारे जो मुल्क छोड़कर कोई अमेरिका कोई लंदन बैठे हुए हैं, ये भी तो किसी को खुश करने के लिए गए हुए। इमरान खान नहीं गए हुए। इमरान खान अगर ये चाहते, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ये चाहती, तो वो डील कर लेती जो उनको बार बार ये मिन्नतें की जाती रही कि आप मुल्क से चले रहे, लेकिन इमरान खान ने उससे इनकार किया। अच्छा, ठीक है मौलवी साहब, मैंने आपकी पूरी बात सुन ली है। अव्वल तो मैं आपकी खुशफहमी भी निकाल दूं, अगर आपको इन्फॉर्मेशन कोई दे रहा है तो मली साहब आप मेरे भाई हैं, इतना पुराना ताल्लुक है आपसे, सीधी बात के प्लेटफॉर्म से भी, और ये आपको कोई गलत फीड कर रहा है कि कोई बानी पीटीआई को बाहर ले जाने की ऑफर कर रहा है या कोई मुल्क इंटरेस्टेड है या कोई बंदा इंटरेस्टेड है, ऐसा नहीं है। एक चीज आप ये क्लियर कर ले। दूसरी चीज ये मेरे हाथ में कागज है सर, अल्लाह के फजलो करम से 13 साल हो गए सीधी बात करते हुए, और इन 13 सालों में आज तक कोई बात एविडेंस और प्रेपरेशन के बगैर नहीं की है। ये पीटीआई यूएसए ह्यूस्टन टेक्सास 7 नवंबर 2024 का जो सब्जेक्ट है वो कहता है जी एग्रीमेंट फॉर लॉबिंग सर्विस। सर मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपके पैसे हैं, जहां चाहे मर्जी खर्च करें, जहां चाहे मर्जी लॉबी कराएं, लेकिन हमें पाकिस्तानी अवाम को, आपके जितने भी सपोर्टर हैं, आपके हिसाब से तो लाखों करोड़ों सपोर्टर हैं, उनको खुदारा उनको ट्रक की बत्ती के पीछे ना लगाएं, उनके साथ आप झूठ ना बोलें कि आप एक तरफ अमेरिका को अपना आका मानते हैं, उनकी तरफ आप देखते हैं कि जी साढ़े को गलती हो गई, हमें माफ कर दे जो भी हमने आपके साथ एंटी अमेरिकन जो नारा लगाया, जो जुमला बोला, और यहां पर आप पाकिस्तानी अवाम को ये नारा देते हैं कि जी हम एब्सोल्युटली नॉट कहते हैं। सर पाकिस्तानियों को आप तमाशा ना बनाएं, उनको भेड़ बकरी ना साबित करें, और ये सर आपके एग्रीमेंट का ये सबूत है जो मेरे हाथ के अंदर है। 15 नवंबर से एग्रीमेंट शुरू होगा, और सर द पॉइंट इज के ये करने की क्या जरूरत है? देखिए पाकिस्तान का तमाशा तब लगता है जब पाकिस्तान के एक सूबे पंजाब में कुदरती आफत आई हुई होती है, वहां पे स्मॉग होता है, वहां पे करोड़ों लोग अजाब में होते हैं, और जो आप उसकी चीफ मिनिस्टर है वो जो है वो तफरी ट्रिप पे गई हुई है, ये बहाना बनाकर, ये झूठ बोलकर कि मुझे गले की बीमारी, जिसका आज इंटरनेशनल मीडिया बोल उठा कि जिस बीमारी के लिए अमेरिका और स्विट्जरलैंड की मोहतरमा जा रही हैं, इसका इलाज भी पाकिस्तान में मौजूद है, इसकी दवाइयां भी मौजूद हैं, इसके हर किस्म की ट्रीटमेंट पाकिस्तान में मौजूद है। तमाशा तब लगता है जब आप पाकिस्तान से लूटी हुई दौलत लेकर आप जाके एनफील्ड्स पे जाके फ्लैट खरीदते हैं, आप पाकिस्तानी अवाम के पैसों पर जाके अयाशियां करते हैं, तब लगता है तमाशा। आपका ये कहना कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाशा लगा रही है, मैं तो कहता हूँ ये सिर्फ अमेरिका ही नहीं, क्या यूके ने उस पर आवाज नहीं उठाई, क्या पाकिस्तानियों ने आवाज नहीं उठाई, क्या पाकिस्तान घर से ये आवाज सर आप नहीं अपनी पीआर कराएंगे, उनको पैसे देंगे, तो पैसे आते किसको बुरे लगते हैं? आप उनको पैसे देंगे तो आपके लिए आवाज तो उठाएंगे। चले मेरे साथ रहिए, बाकी पैनलिस्ट भी हैं, आपको इसका जवाब चाहिए ना, आप इस पर नहीं बात करना चाहते कि लॉबिंग फर्म को आपने क्यों पैसे दिए हैं और आप ये क्यों आवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगा रहे हैं, आप इस पर बात करना चाहते हैं कि जी चीफ मिनिस्टर पंजाब अब्रॉड क्यों है, नवाज शरीफ साहब अब्रॉड क्यों है। इसका जवाब मैं आपको राजा साहब से ले देती हूँ। बिल्कुल, अब आप बाकी पार्टिसिपेंट को भी सुने, राजा साहब इनको इसका जवाब दे दें, इनको एक तो इसकी तसल्ली करा दें, लेकिन उससे पहले क्योंकि मैं एंकर हूं तो मेरे सवाल का जवाब आपने पहले देना। और मेरा सवाल ये है सर, ये जो लॉबिंग फर्म, ये जो इतने इतने पैसों की, ये देख लें जी, ये हायर कर रहे हैं, ये तो आपको काम करना चाहिए, इसलिए करना चाहिए क्योंकि लॉबिंग फर्म का
کنٹری ٹو کنٹری اگریمنٹ ہوتا ہے کہ اگر اب ویسے بھی آج میں سن رہی تھی بلاول بھٹو یہ کہہ رہے تھے کہ جی ہمارے امریکہ کے ساتھ تعلقات نا کوئی بہت زیادہ آئیڈیل نہیں ہے، تو آپ لوگ کو ایک لابنگ فرم ہائر کرنی چاہیے، دی گورنمنٹ آف پاکستان کو ہائر کرنی چاہیے تاکہ وہ آپ کی لابی کرے اور آپ لوگوں کے تعلقات کنٹری لیول پہ نیشن ٹو نیشن امپروو کرے. سر آپ ان سے سیکھیں. جی بالکل، آپ نے یہ جتنی بات کی یہ بہت ضروری ہے، لیکن اس سے پہلے میں لال چند صاحب کی کچھ باتوں کا جواب دے دوں کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اظہار رائے کی آزادی نہیں ہے، یہ کہہ رہے ہیں پابندیاں ہیں، یہ کہہ رہے ہیں گرفتاریاں ہیں، یہ کہہ رہے ہیں ناجائز مقدمات ہیں. تو مجھے بتائیں کہ ایک بھی مقدمہ ابھی جو گفتگو انہوں نے کی یہ تاریخ میں شاید پہلی دفعہ نیشنل ٹیلی ویژن پہ یہ گفتگو ہو رہی ہے، تو یہ اس کا سب سے بڑا ثبوت آزادی اظہار رائے کا اس سے زیادہ کیا ہوگا کہ وہ نیشنل ٹیلی ویژن پی ٹی وی جو ہمیشہ سے حکومتی موقف کے لیے مختص تھا، آج اس پہ اپوزیشن کے لوگ بات کر رہے ہیں اور لائیو پروگرام میں کر رہے ہیں، اور جو ان کے منہ میں آ رہا ہے، جو ان کے دل میں دماغ میں آ رہا ہے وہ فرما رہے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی میرا خیال ہے نگیشن ہے ان کے اس دعوے کی. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا کتنے جو حالات حاضرہ کے پروگرام ڈیفرنٹ چینلز پہ ہوئے ہیں اور ان پہ کیا کیا گفتگو نہیں ہوتی ریاستی اداروں کے خلاف، حکومت کے خلاف، وزراء کے خلاف، اور وہ الزامات کہ جن کا کہیں سے مثلا ابھی انہوں نے ایون فیلڈ کا نام لیا تو وہ جو یو کے کی اپنی ایجنسی ہے انہوں نے اس وقت جب ان کی حکومت تھی اور انہوں نے بھرپور لابی کی تھی شہزاد صاحب اور وہ تھے، تو اس وقت بھی انہوں نے ایگزونریٹ کیا تھا ان تمام الزامات سے شریف خاندان کو، میاں نواز شریف صاحب کو. تو یہ باتیں ایک پرچہ مجھے بتا دیں، ایک ایف آئی آر جو آزادی اظہار رائے کے ضمن میں کسی کی اظہار میں ہوئی ہو. پشاور تو چلیں ان کا اپنا صوبہ ہے، لیکن پنجاب میں، اسلام آباد میں ہاں ایف آئی آر یا مقدمات کہاں پہ ہوئے ہیں جہاں پر ابھی جیسے ابتدائیہ میں بات ہوئی کہ باقی سارے ٹارگٹس کو چھوڑ کے تو صرف ملٹری ٹارگٹس کو نشانہ بنایا گیا، شہداء کی یادگاروں کو، ملٹری پشاور سے لے کر کراچی تک آپ دیکھیں کہ کہیں بھی کوئی سول آفس کا گملہ نہیں ٹوٹا. تو یہ پلاننگ آخر کہیں نہ کہیں تو ہوئی تھی نا. تو اس کے اگر مقدمات درج ہو رہے ہیں تو وہ اسی طرح آپ دیکھیں کہ یہ جو ابھی مثلا یہ 24 کی، اس میں دو چیزیں انتہائی قابل اعتراض ہیں 24 نومبر میں. پہلی کہ یہ آخری احتجاج ہے. آخری کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ آخری کا مطلب مرنا مارنا ہوتا ہے. اس کو لفظ آپ مرنے پہ لے کے انہوں نے تو وہ بھی لے کے آئے ہیں کہ کفن باندھ کے آئیں گے، گھر والوں کو بتا دیا ہے کہ یا رہائی کرا کے آئیں گے یا واپس نہیں آئیں گے. تو واپس نہ آنے کا کیا مطلب ہے؟ یا تو سمندر پار آپ ویزا لگوا کے جائیں تو کہیں وہاں پر ہم امیگریشن لے لیں گے، واپس نہیں آئیں گے، تب بھی آنا پڑتا ہے ایک نہ ایک دن. لیکن آپ جب پشاور سے اسلام آباد یا کسی شہر سے اسلام آباد آ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم واپس نہیں آئیں گے، ہم نے گھر والوں کو بتا دی، تو یہ بنیادی طور پر یہ انٹینشنز ہیں تشدد کے، یہ انٹینشنز ہیں امن و امان خراب کرنے کے، اور یہ انٹینشنز ہیں انسانی جانوں آپ کو ان کی انٹینشن پتہ چل گئی ہے، تو اس انٹینشن کے بدلے میں آپ نے بطور حکومت کیا پریپریشن کی ہے؟ بطور ایک اپوزیشن پارٹی جو پی ٹی آئی کا اپوزیشن پارٹی، ویسے تو آپ گورنمنٹ میں، آپ نے کیا جو ہے اس کی تیاری کی ہے؟ یہ میں جاننا چاہوں گی، لیکن مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے. ایک بریک لیتے ہیں، اس کے بعد پہلے پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف لیں گے اور پھر ڈیفینیٹلی اس کے بعد ڈسکشن کو آگے لے کے چلیں گے. دیکھتے رہیے سیدھی بات بینر سلیم کے ساتھ. ہر وقت بر وقت درست، ہر وقت بر وقت.
بریک کے بعد جی آپ لوگ کو ایک دفعہ پھر سے خوش آمدید کہتے ہیں. راجہ قمر الاسلام صاحب ہے, لال چند مالی صاحب ہیں, اخندزادہ چٹان صاحب ہیں. چٹان صاحب, یہ جو پہلے سیگمنٹ میں ہم بات کر رہے تھے اس کے اوپر میں آپ کا پاکستان پیپلز پارٹی کا پوائنٹ آف ویو جاننا چاہتی ہوں کہ ایک ایگریمنٹ جو ان کا ایک لابنگ فرم کے ساتھ ہوا ہے پی ٹی آئی کا, جس کا ابھی اس ٹائم پر ایز آف ناؤ ہم لائیو شو میں ہیں اور اس کو پی ٹی آئی اس کو ڈینائی کر رہی ہے, لیکن اگر آپ اس کے جو ایس او پی, اگر آپ اس کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پڑھ لیں تو آپ کے ہوش اڑ جائیں گے. ایک ٹرم اینڈ کنڈیشن سر میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں اور وہی میرا سوال ہے کہ جب ایک پارٹی یہ کر رہی ہے اور وہ یہ کر رہی ہے کہ بھائی آپ ہمارے لیے ایک نرم گوشہ رکھیں, پی ٹی آئی کے لیے نرم گوشہ رکھیں, بانی پی ٹی آئی کے لیے ایک نرم گوشہ رکھیں, بدلے میں جب ہماری یعنی جب پی ٹی آئی کی دوبارہ حکومت آئے گی تو ایسے میں جو دوست ممالک کی سرمایہ کاری ہو رہی ہے ملک کے اندر, اگر وہ اینٹی امریکن ہوئی, ظاہر سی بات ہے چائنا کی طرف ہی اشارہ ہے, تو ہم اس کے اوپر بھی نظر ثانی کریں گے. مطلب اس لیول تک اگر یہ ایگریمنٹ میں جا کر بات کر رہے ہیں اپنی جیب سے اپنے پلے سے کروڑوں روپے دے کر کے, تو سر آپ ان سے پوچھیں گے نہیں, آپ ان سے بات نہیں کریں گے, آپ کے تو کالیگز, آپ ان سے کہیں گے نہیں کہ بھائی کیا کر رہے ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بنش سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بات بتا دوں کہ یہ جو پی ٹی آئی کی ورکر ہے اس کو اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے کہ کل جو ہے عمران خان صاحب نے کہہ دیا کہ امریکہ نے میری حکومت کو ختم کر دیا اور آج وہ وہاں پہ لابنگ فارم کو ہائر کر رہے ہیں اور اپنی صفائیاں دے رہے ہیں, کیونکہ یہ سیاسی ورکر نہیں ہے پی ٹی آئی والی, یہ پن فالوور ہے. یہ عمران خان صاحب رائٹ جائے گا تو یہ رائٹ اس کے پیچھے جائیں گے, یہ لیفٹ جائے گا تو اس کے پیچھے لیفٹ جائیں گے. دوسری بات یہ کہ پی ٹی آئی جتنا چاہے وہاں پہ لابنگ فارم ہائر کرے, جو کرنا چاہے وہ کرے. یہ تو صرف زبان سے کہہ رہا تھا کہ ہم کوئی غلام نہیں ہے, لیکن یہ حقیقت ہے کہ ہم کوئی امریکہ کے غلام نہیں ہے. امریکہ اس کے لیے کیا کر سکتا ہے؟ یہاں اگر اس کے لیے کوئی کچھ کر سکتا ہے تو اس ملک کے عدالتیں کر سکتے ہیں, اس ملک کا حکومت کر سکتے ہیں, اس ملک کا اسٹیبلشمنٹ کر سکتے ہیں, اس ملک کے پارلیمنٹ اس کے لیے کچھ کر سکتے ہیں. میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہاں پہ آپ ڈکٹیٹرشپ نہیں ہے, یہاں پہ جمہوریت ہے. ہاں ڈکٹیٹروں کے دور میں ایک فون کال آ جاتے تھے اور سارے باتیں امریکہ کے مانے جاتی تھی, لیکن جمہوریت کے دور میں کبھی اس طرح کا نہیں ہوا ہے. جمہوریت کے دور میں شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب ایٹم بم کو بنانا چاہتا تھا, امریکہ نے پورا زور لگایا, ہم نے ایٹمی ہتھیار بنانا شروع کر دیا. نواز شریف صاحب کے دور میں ہم ایٹمی دھماکے کرنا چاہتے تھے, امریکہ نے پورے زور لگایا, ہم نے ایٹمی دھماکے کی. دیکھیں جاسوس کا ایک اہمیت ہوتا ہے کسی ملک کے لیے. شکیل افریدی یہاں پہ جیل میں ہے, اس میں بائیڈن کا بھی حکومت چلا گیا, اس میں وہ ٹرمپ صاحب کا بھی حکومت چلا گیا, اس سے پہلے بھی جو حکومت تھا. تو کیا شکیل افریدی کو ہم نے چھوڑ دیا؟ ہم نے 9 مہینے تک نیٹو کانوائی پہ پابندی لگائی تھی, اور تب تک جب تک امریکہ نے ہم سے معافی نہیں مانگی. یہ تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے کہ امریکن حکومت نے کسی سے معافی مانگی ہے. ناگاساکا اور ہیروشیما پہ ابھی تک جاپان سے معافی نہیں مانگی ہے, لیکن سلالہ پہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت میں زرداری صاحب کی قیادت میں امریکہ نے پاکستان سے معافی مانگ لی. ہم زرداری صاحب گوادر پہ چائنا کے ساتھ معاہدہ کر رہا تھا, امریکہ کی ناراضگی کے باوجود ہم نے معاہدہ کیا, اور ہم نے ایران کے ساتھ گیس پائپ لائن معاہدہ کیا امریکہ کے ناراضگی کے باوجود. تو ہم کوئی امریکہ کے اس طرح کی کالونی ہے نہیں کہ کوئی وہاں پہ جا کے اور امریکہ کو بسلا پسلا کے اور وہ ہمارا کچھ کر سکیں گے. دوسری بات یہ کہ حکومتوں کے تعلقات مفادات کی بنیاد پہ ہیں. پاکستان ایک بہت بڑا اہم ملک ہے. یہ دنیا میں جو سب سے اہم ریجن ہے وہ سینٹرل ایشیا اور ساؤتھ ایشیا ہے, اور پاکستان جغرافیائی لحاظ پہ اس جگہ پہ ہے کہ اگر سینٹرل ایشیا اور ساؤتھ ایشیا کے انٹیگریشن ہونا ہے تو یہ پاکستان کے بغیر ممکن نہیں ہے. اگر اس ریجن میں ٹریڈ ہونا ہے تو یہ گوادر کے بغیر ممکن نہیں ہے. پاکستان کے اپنی جگہ پہ ایک بہت اہمیت ہے, ہمارے لیے امریکہ کی بھی بہت اہمیت ہے. ہمارا سب سے زیادہ ایکسپورٹ امریکہ کے ساتھ ہے, ہمارا سب سے زیادہ طالب علم وہاں جاتے ہیں, ڈگریاں لیتے ہیں, ہماری فوج وہاں پہ ٹریننگ کے لیے جاتے ہیں. امریکہ سے ہم نے بہت اسلحہ خریدا ہے, اس اسلحے کے لیے ہمیں اسپیئر پارٹ چاہیے, تو ہمیں بھی ضرورت ہے, لیکن ان کو بھی ہمارا بہت زیادہ ضرورت ہے. اور ملیح صاحب نے چیئرمین بلاول صاحب کا کہہ دیا کہ آج تو انہوں نے بھی کہا ہے کہ ٹرمپ کے ساتھ ہمارے تعلقات ہے.
تو چیئرمین بلاول نے یہ کہا کہ تعلقات تھوڑا بہت خارجہ پالیسی میں اثر رکھتے ہیں، لیکن پورا خارجہ پالیسی کسی تعلقات سے نہیں بن سکتی ہے، ورنہ تعلقات تو ہمارے بھی ٹرمپ صاحب کے ساتھ ہے، جان پہچان بھی ہیں۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ جان پہچان اہمیت نہیں رکھتے ہیں، ملک کی دنیا کی جیو پالیٹکس اہمیت رکھتے ہیں۔ اب ہر ملک کے مفادات کے کیا آپ کی دوسروں کے آپ میں کتنے مفادات ہیں، ان چیزوں پہ ہیں۔ تو میرے خیال سے اگر پی ٹی آئی والی اس خوش فہمی میں ہیں کہ امریکہ کہے گا اور ادھر سے ہمیں چھوڑ دے گا، تو یہ مجھے ممکن نہیں لگ رہا ہے۔ عمران خان صاحب کو اگر جیل سے جانا ہے تو وہ پاکستان کی عدالت ہی اس کو چھوڑ سکتے ہیں۔ تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ امریکہ کے کہنے پہ، ورنہ شکیل افریدی ابھی تک جیل میں نہیں ہوتا، وہ زندہ مثال ہے۔ شکیل افریدی نے امریکہ کے لیے کیا کیا تھا، وہ اسامہ جس کے لیے امریکہ نے اربوں ڈالرز خرچ کی تھی، اس کے لیے جس کو پکڑنے کے لیے انہوں نے کتنی بے گناہ انسانوں کو مارا، کتنی زمینوں پہ بمباریاں کی، اور اس میں سہولت کاری کر کے وہ پاکستان کی جیل میں ہے۔ اگر وہ نہیں چھڑا سکتے ہیں تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب کے ساتھ اس کے اتنے زیادہ تعلقات ہیں۔ خان صاحب کو انہوں نے استعمال کیا تھا۔ چٹان صاحب ہمیں پتا ہے، لیکن آپ کو یہ لگتا ہے، پیپلز پارٹی کو یہ لگتا ہے کہ 24 نومبر کو یہ جو دھرنا کرنے جا رہے ہیں، جو سٹ ان کرنے جا رہے ہیں کہ جی جب تک مطالبات نہیں مانے جائیں گے تب تک ہم نے نہیں اٹھنا، یہ کر کے بانی پی ٹی آئی اڈیالہ جیل سے باہر آ جائیں گے؟ دیکھیے، میں یہ پہلا والا بات مکمل کروں کیونکہ بس میں نے مکمل کیا تھا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو جو ہے اس کو جو اگر ریلیف مل سکتا ہے تو عدالتوں سے مل سکتا ہے، اور عدالتوں کے جہاں تک دھرنوں کا تعلق ہے، جلسی جلوسوں کا تعلق ہے، تو آپ مجھے بتائیں انہوں نے جو پہلے دھرنا دیا تھا ان سے کچھ حاصل ہوا تھا؟ ہم نے پی ڈی ایم میں جو دھرنے دیے تھے، ہم نے جو احتجاج کیے تھے، احتجاج سے کچھ حاصل ہوا تھا؟ ان کو اگر کوئی ریلیف ملنا ہے یا عدالت سے ملنا ہے، اور یا ان کو لیکن سر وہ پی ڈی ایم کے جلسوں کے بعد چٹان بھائی ان ہاؤس چینج تو آیا تھا، بانی پی ٹی آئی ہیز ٹو گو پیک ہز بیگ اینڈ ہی ہیز ٹو لیو، اور اگر آپ کے جلسوں کی وجہ سے، اگر آپ کی پی ڈی ایم کی تقاریر کی وجہ سے، پی ڈی ایم کی پوری ایفرٹ کی وجہ سے اگر وہ تبدیلی نہیں آئی تھی تو پھر کیسے آئی تھی وہ تبدیلی؟ وہ تبدیلی خان صاحب کی غلطیوں کی وجہ سے آئی تھی، جس طرح کی ابھی غلطیاں کر رہے ہیں۔ انہوں نے اپنے دوستوں کو ناراض کر دیا تھا، انہوں نے MKM کو ناراض کر دیا تھا، انہوں نے اختر منگل کو ناراض کر دیا تھا، انہوں نے اپنے ممبران کو ناراض کر دیا تھا۔ اب میرا بھائی کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ گرفتاریاں ہو رہی ہیں اور یہاں پہ ماشاء اللہ ہے۔ بھائی کوئی ماشاء اللہ نہیں ہے، لیکن آپ لوگوں کا جو طرز سیاست ہے وہ نہ امریکہ میں قابل قبول ہے، وہ نہ برطانیہ میں قابل قبول ہے، وہ دنیا کی کسی بھی جمہوریت میں کہ ہم قبریں کو دیں گے، ہم اگر نہیں آئے تو ہمارے جنازے پڑے، ہم اسلحے کے ساتھ آئیں ان کا گے طرز یا سیاست مریں ہی گے ٹھیک یا نہیں ہے، حاصل سمجھ کریں گے۔ آ گئی ہے چٹان صاحب، آپ کا جو پوائنٹ ہے نا وہ بالکل کلیئرلی اسٹیبلش ہو گیا ہے کہ ان کا طرز سیاست ہی ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک لوگ ہی نہیں ہے۔ مالی صاحب یہ دیکھ لیں پیپلز پارٹی کیا کہہ رہی ہے، مجھے پتا آپ رسپونڈ تو کرنا چاہیں گے، لیکن سر مجھے سب سے پہلے یہ بتائیے کہ 24 نومبر کو کیا ہونے والا ہے، آپ کیا کرنے والے ہیں، کیسی تیاری ہے آپ کی اور کیا تیاری ہے؟ جی میں پہلے چاہوں گا 24 نومبر کی میں بات کروں، کیونکہ یہ پیپلز پارٹی کی باتیں اتنی اہم میں نہیں سمجھتا، یہ باتیں کرتے رہتے ہیں لیکن ان کے عمل میں اور ان کے قول و فعل میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ 24 نومبر کو بانی چیئرمین عمران خان نے یہ اعلان کیا ہے کہ پاکستان کے لاکھوں لوگ اسلام آباد کی طرف جائیں گے اور وہاں پہ جا کے وہ پورا امن احتجاج کریں گے۔ میں اس بات کو رد کرتا ہوں، اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ہم کسی وائلنس میں انوالو تھے تو عمران خان کی پوری جدوجہد میں ہم کبھی بھی کسی بھی وائلنس میں انوالو نہیں رہے ہیں، اور ہم جا کے وہاں پہ دھرنا دیں گے، ہم اپنا احتجاج ریکارڈ کرائیں گے، اور ہم اپنے مطالبات کی منظوری تک وہاں سے واپس نہیں آئیں گے، اور ہم کوئی ایسا مطالبہ نہیں کر رہے جو ماروائے آئین ہو۔ ہم چاہتے ہیں یہ 26ویں آئینی ترمیم جس کے بعد اعلیٰ عدلیہ جو ہے، سپریم کورٹ ہے، اس کو حکومت، اور وہ حکومت جو فارم 47 کے تحت وجود میں آئی ہے، اس کے جو ہے ماتحت بنا دیا گیا ہے۔ جو 8 فروری کے الیکشن ہوئے تھے اس کے بعد جو مینڈیٹ چوری ہوا، اس کے فیصلے نہیں ہو رہے، وہ مینڈیٹ واپس نہیں ہو رہا۔ عمران خان، شاہ محمود قریشی سمیت ہماری جتنی بھی قیادت اور کارکنان جو ناجائز اور انلیگل لیجیٹمیٹ کیسز میں جو ہے وہ فیک کیسز میں جیلوں ہیں،
उनकी आजादी और पाकिस्तान आइन, वो आइन जो आखुरजादा साहब के चेयरमैन के बानी चेयरमैन जो थे जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने दिया था, उस आइन की बानी के लिए, जिस आइन को इन्होंने मस्त कर दिया है, जिस आइन को इन्होंने ऐसी तरामीम की है जिससे जो बड़े खतरात पाकिस्तान की फेडरेशन को लाक हो गए हैं। और उससे मजेदार बात यह है कि आज जिसने ये तमगा सजाए रखा था कि ये मैंने तरामीम पास की है, बिलावल भुट्टो साहब, आज तो वो खुद रो पड़े। वो कह रहे हैं कि हमसे तो ये बड़ा धोखा हुआ है, नवाज लीग ने हमसे मुनाफकत की है, जो मुआहदे हुए पूरे नहीं हुए हैं। मैं जुडिशल काउंसिल में इसलिए नहीं गया कि अच्छा, वो रोने धोने की बात मैं कर लेती हूँ माली साहब, वो पॉइंट टेकन है, वो मैं देख लेती हूँ, पूछ भी लेती हूँ कि जो रोना धोना जो आप कह रहे हैं बिलावल के क्यों चल रहा है, इसके ऊपर बात कर लेते हैं। लेकिन सर एक और मजेदार बात भी है, ये जो आपने मुतालबात अभी मुझे बताए हैं ना, और जो मुतालबात मैंने अपने इब्तदाइये में भी बताए थे कि जो पीटीआई की तरफ से आ रहे हैं सर मैं बिल्कुल आपस की बात बता रही हूँ, किसी और को बताने की जरूरत नहीं है। ये मुतालबात आपके पूरे कोई नहीं होने, तो फिर बताएं 24 नवंबर को क्या करना है। ये नहीं होने मुतालबात पूरे। आपको लगता है कि आपके कहने से शहबाज हुकूमत घर जाएगी? कभी नहीं जाएगी, आपके कहने से कभी नहीं जाएगी। फिर क्या करेंगे आप? जी, मैं तो क्या, उनको उनकी तो ख्वाहिश होगी कि वो आइन में एक और तरमीम करें और 10 साल बैठे रहें। वो चाहेंगे कुर्सी से वो चिमटे रहें। वो चाहेंगे कि जिस तरह जो है ना, उनकी ये अयाशियां जारी रहें। वो चाहेंगे अपने मुखालफिन को खत्म कर ले। उनके चाहने या ना चाहने से कुछ नहीं होगा। ये पाकिस्तान 25 करोड़ अवाम का है और ये 25 करोड़ अवाम चाहते हैं कि उसका मैंडेट असेंबलीज में रिफ्लेक्ट हो। पर माली साहब, आपके भी चाहने से कुछ नहीं हो रहा ना। आपके तो अपने ही आपकी पीठ पे छुरा घूम देते हैं, जैसे आपके चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा के। तो बस मुझे ये बता दे, 24 नवंबर में मंजर कशी करना चाह रही हूँ, मुझे बता दे 24 नवंबर को क्या होगा। वो वाली बात आ गई ना, एक तेरी चाहत है एक मेरी चाहत है, याद है ना? फिर होता वो है जो ऊपर वाले की चाहत है। तो आपकी चाहतों से सर कुछ हो नहीं रहा ना। 24 नवंबर को क्या करना है? नहीं जा रही शहबाज हुकूमत कहीं, शहबाज सरकार ने आपके मुतालबात नहीं मानने। अब बता दें क्या करेंगे आप? देखिए, जब तक हमारे मुतालबात मंजूर नहीं होंगे, जब तक उस पर कोई प्रोग्रेस नहीं होगी, हम इस्लामाबाद में रहेंगे। लाखों लोग इस्लामाबाद की सड़कों पर होके और अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराएंगे। हमने 2014 में भी रिकॉर्ड कराया था। फिर हमें आपने देखा, हमें अदलिया ने उस वक्त जो है वो एक हमें रिलीफ मिला। अदलिया ने हमारी पिटीशन टेकअप की। हम तो 8 फरवरी से लेके आज तक, हम तो 9 मई से लेके आज तक अदलिया के जो सीढ़ियां है उस पर सर रख के बैठे हैं कि हमारी ये पिटीशन सुन ले। अल्लाह अल्लाह करके जान छूटी काजी साहब से, तो इन्होंने एक अपना मातहत जो हुकूमत जिसको जिस वक्त चाहे वो बेंच बनाए, जिस वक्त चाहे उसको खत्म कर दे, वो बेंच बनाकर, इस तरह के बेंचेस बनाकर फिर एक दफा अदलिया को मातहत बना लिया है। उसके बावजूद आज हमने एक पिटीशन दाखिल की है इस सारी ज्यादतियों के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में, कि सुप्रीम कोर्ट सर बड़ा माली साहब, मैंने आपको रोकना है, बस कर दे। बहुत ज्यादतियां आपने यहाँ पे गिनवा दी हैं। मैं ज्यादती के ऊपर बात करती हूँ, बाकी दोनों पैनलिस्ट भी हैं। मैं बिल्कुल आपसे ज्यादती के ऊपर बात करूंगी। अगला सवाल और अगली डिस्कशन जो आपके ऊपर सो कॉल्ड आपकी तरफ से ज्यादती हो रही है ना, उसी पर करेंगे। लेकिन राज साहब, पहले मुझे ये बता दें, इस्लामाबाद ये आ रहे हैं, मुझे पता है इनके मुतालबात तो आपने मानने नहीं है, कोई चक्कर ही नहीं है, कोई सीन ही नहीं है, आप लोग तो इनको सीरियस ही नहीं ले रहे। लेकिन ये कह रहे हैं कि भाई हमने बैठ जाना है। सर तो आपने इनको बैठने भी देना है, और अगर बैठने देना है तो सर फिर उठाना कैसे है? 24 नवंबर को हुकूमत की क्या तैयारी है, मुझे ये बताइए। देखिए, ये बताने से पहले मैं 2 बातें कर दूं। एक तो आपको खराज तहसीन पेश करूं कि आपने ज़्यादा वक्त आज, पहले तो एक बात थी कि बात करने का मौका स्टेट टेलीविजन पर, आज ज़्यादा वक्त आपने चटान साहब से और मुझसे, अगर आप प्रोग्राम ख़त्म होता है तो कैलकुलेट कर दें, ये ना इंसाफी की आपने। कर लेते हैं ना, अभी मैं आपको टाइम दे रही हूं ना सर, आपने अपोजिशन को दिया। अच्छा, एक बात। दूसरी बात इन्होंने कहा जी कि 26वीं तरमीम जो है वो हम, यानी 3 मेन मुतालबात में शामिल है। और ये 26वीं तरमीम कौन सी है? जब मौलाना फजलुर रहमान के दाएं बाएं खड़े होके, एक इनके चेयरमैन ने और एक इनके लीडर ऑफ अपोजिशन ने, मौलाना साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि असूली तौर पर इन सारे पॉइंट्स पे इनका इत्तेफाक राय है, सिर्फ अगर ये वोट नहीं दे रहे और एब्सटेन कर रहे हैं, इसलिए कर रहे हैं कि इनके चेयरमैन जेल में। यानी जो बुनियादी जो पूरा फसाना है जिस चीज के गिर्द घूमता है, वो मौलाना साहब ने उस दिन बयान कर दिया। और ये दोनों साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस का क्या मतलब होता है? एक बात थोड़ी सी मैं तस्सीह कर दूं, चटान साहब ने जो बात कही कि पीटीआई के जितने वोटर्स हैं वो अगर खान साहब दाएं देखेंगे तो ये बिल्कुल मैं समझता हूं कि तहरीक इंसाफ के लाखों नहीं बल्कि करोड़ों वोटर्स
کے پہ ایک بہتان ہے. دیکھیں وہ باشعور لوگ ہیں اکثریت, یہ کوئی ایک آدھ دانہ یا آپ کہہ لیں کوئی 10% ایسے ہیں کہ جو اس قسم کا یہ جو واقعہ ہوا لندن میں ہوا یا دیگر معاملات, یہ کتنے % لوگ تھے ان کی گو کے کور تھی جنہوں نے یہ کیا اور لیڈروں کے اکسانے پہ کیا. لیکن 80% تحریک انصاف کے وہ لوگ ہیں جو باشعور لوگ ہیں, جو اس چیز کو سمجھتے ہیں اچھے اور برے کو, جو سمجھتے ہیں کہ مرنے مارنے کے معاملات پہ جو ہے سیاست نہیں چلائی جا سکتی. اس لیے وہ جو ووٹر ضرور کروڑوں میں ہوں گے لیکن وہ جو آئیں گے وہ شاید سینکڑوں میں ہی ہوں گے جو اس پہ کریں گے. لہٰذا وہ ضروری ہے کہ ان کے پوری تحریک انصاف کے ووٹرز کے شعور پر انگلی نہ اٹھائی جائے. اس میں یہ والے لوگ ہیں جو کہ لیڈرشپ کے جو اشتعال ہے اس پہ آتے ہیں. تیسری بات آپ نے جو ابھی آخری سوال ہے جو مین کہ ہم کیا کریں گے, دیکھیں ہمیں ان کے آنے سے کوئی پرابلم نہیں ہے. ہمیں جس طرح میں نے ابھی کہا کہ روز ٹیلی ویژن پہ کتنی نازیبا اور بغیر ثبوت کے الزامات لگاتے ہیں. کوئی ایک کیس رجسٹر ہوا ہو تو آپ بات کریں کسی میڈیا کی, میں اسٹیٹ اپنا میڈیا کی بات نہیں کر رہا, میں اوورال نیشنل الیکٹرانک میڈیا کی بات کر رہا ہوں. اب ہمیں پریشانی کیا ہے ہماری جماعت کو؟ یہ لوگ کہتے ہیں جی پریشان ہیں. پریشانی انسانی جانوں کے تحفظ کی ہے. دیکھیں جب اس کے کمانڈر ہاتھ میں ہتھیار اٹھا کے اور ان نعروں کے ساتھ آئیں گے تو پھر اس میں کچھ لوگوں میں اشتعال پھیلے گا جس طرح 9 مئی میں ہوا, اور وہ ٹریس پاس کریں گے, کہیں پہ توڑ پھوڑ کریں گے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ریاست پاکستان کی اور حکومت پاکستان کی ذمہ داری صرف شہر اسلام آباد کی حفاظت کی نہیں ہے, اسلام آباد کے تاجروں کی حفاظت کی صرف نہیں ہے, اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے جو پرامن شہری ہیں قانون پسند ان کی گو حفاظت بہت بڑا حکومت کی ذمہ داری ہے. لیکن صرف ذمہ داری وہ نہیں ہے, حکومت کی ذمہ داری میں وہ جو اس اشتعال میں آ کے تو جلوس کے ساتھ لوگ آئیں گے ان کی حفاظت بھی حکومت کی ذمہ داری ہے. اور جو اس وقت آپ دیکھیں کہ دہشت گردی کے واقعات ہیں, ابھی یہ ریلوے اسٹیشن پہ کوئٹہ میں دھماکہ ہوا, تو جہاں بھی اجتماع ہوگا وہاں پر یہ جو خطرات ہیں, اور اس میں انٹیلیجنس اداروں کی رپورٹس بھی آتی ہیں اور یہ بڑی سنگین صورتحال, تو ان کو بھی روکنا جو ہے حکومت کا فرض ہے. ہاں یہ اجازت لیں اس کی, اگر اجازت انہیں انتظامیہ دیتی ہے تمام جو پروٹیکٹیو ان کی ہوں گی ان لوگوں کی اس کی حفاظتی جو ہے معاملات وہ کرنے کے بعد, تو پھر حکومت کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا. وہ اس اجازت نامے کے تحت اس سے پہلے لاہور میں بھی جلسہ ہوا, ترنول میں بھی ہوا. لیکن اگر وہ یہ زور کی طریقے پہ اور اس نیت کے ساتھ کہ ہمیں لاشیں چاہیے تو پھر اس کا سدباب کرنا حکومت کو پڑے گا. اور اس سے پہلے اس کی مثالیں میں سن رہی تھی رانا ثناء اللہ صاحب کو, وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی حکومت کو چاہیے کہ وہ انٹیلیجنس بیسس کے اوپر ان کو اکٹھا کرنے سے روکے, یہ پی ٹی آئی والوں کو وہ مشورہ دے رہے تھے بیسیکلی. اب رانا صاحب تو جو ہیں وہ انٹیریئر منسٹر نہیں ہیں, وہ نہیں دیکھ رہے انٹیریئر کو. اگر انہوں نے بھی مشورہ ہی دینا ہے تو سر پر کرنا کس نے ہے کام, امپلیمنٹیشن کس نے کرنی ہے؟ اور اگر انہوں نے ہی مشورہ دینا ہے تو پھر حکومت کی طرف سے پالیسی میکنگ یہ سب کرنا کس نے ہے؟ دیکھیں اگر تو یہ جو ابھی آپ نے سوال کیا تو اس کا مطلب تو یہ نکلتا ہے کہ جس ڈیبیٹنگ فورم پہ, جس پروگرام میں, جس پریس کانفرنس میں رانا صاحب نے یہ بات کی تو وہاں پہ کیا رانا صاحب کو ہیلمٹ پہن کے اور بندوق اٹھا کے آنا چاہیے تھا؟ تو ظاہر ہے رانا صاحب از ون ممبر آف دا کیبنٹ, اور کیبنٹ میں گورنمنٹ ہوتی ہے. تو یہ اس قسم کے جو فیصلے ہوں گے وہ پہلی بات یہ ہے کہ وہ اسلام آباد کا تحفظ اور اسلام آباد میں داخل ہونے والے ہر ایک شہری کا تحفظ اسلام آباد انتظامیہ کی ذمہ داری ہے, جن کی آرمز جو آئیز اینڈ ایئرز ہوتے ہیں وہ انٹیلیجنس سیولین اور فوجی جو انٹیلیجنس ادارے ہیں وہ ہیں. تو اس کی روشنی میں ایک اوورال جو ہے وہ چاک آؤٹ کریں گے. تو میرا نہیں خیال کہ میں مجھ سمیت کوئی بھی, ایون وزیر داخلہ صاحب بھی شاید اس سٹیج پہ کوئی ایسی سویپنگ سٹیٹمنٹ انہیں نہیں دینی چاہیے, اور نہیں دیں گے مجھے پتہ ہے. وہ اس وقت جب موقع آئے گا اس کے مطابق سٹریٹجی بنائی جاتی ہے کہ کس جگہ پہ ہو سکتا ہے ان کے ساتھ کوئی ایسے, جس طرح وہ کہہ رہے تھے ابھی آپ ان سے پوچھ رہے تھے کہ کیا تیاریاں کر رہے ہیں, تو میری دانست میں وہ 2 قسم کی تیاریاں کریں گے. ایک تو وہ 12 اضلاع نقشے پہ ڈھونڈ رہے ہوں گے جس کے ذریعے واپس جانا ہے. دوسرا وہ ہو سکتا ہے کہ کسی جگہ کہاں کس راستے سے نکلنا ہے, کس جگہ چائے کی پیالی پینی ہے, اور کس طرح وہ اس کی واپسی کے بعد جو ہے وہ اس کا اپنا راستے کا جغرافیہ متعین, یا پھر وہ ٹیئر گیس کے شیلز
इकट्ठे कर रहे होंगे केपी पुलिस के कि जो इस्लामाबाद पुलिस पे चलाने के लिए लाना है, और या फिर जैसा स्कूल टीचर्स को उन्होंने वाज़े तौर पर टेम्पटेशन दी कि आप हमारे साथ चलें, हम आपका हक वफाकी हुकूमत से लेके देंगे। यानी हक जो बुनियादी तौर पर सूबाई हुकूमत का काम है कि उनकी सूबाई जो स्ट्रक्चरल चेंजेस है उनमें वो करें। तो ये इस किस्म की तैयारियां हैं। आपकी बातों से मुझे ये लग रहा है कि ये जो चाहे मर्जी हरबा अपनाए, आपने अपनी तैयारी पूरी की हुई, आप इससे निपट लेंगे, आपको इनसे कोई खतरा नहीं है। This is what I'm perceiving for whatever लेकिन वो लाजमी बात कोई मुसल्लह तैयारी नहीं है। हालात के मुताबिक जो भी अगर वहाँ बातचीत से इनको समझाया जा सके तो पहला वही रास्ता इख्तियार किया जाएगा। तो कोई हुकूमत इस बात पे कोई इंक्लाइन नहीं है कि हर हालत में ताकत इस्तेमाल करनी है। ये आप पीटीवी पे बैठ के ये आप अपनी आवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगा रहे हैं कि आप पीटीआई को बातचीत से संभाल लेंगे, बातचीत वाली बात नहीं होती इनकी। अच्छा, वो दरवाजा चट्टान साहब आपसे जरा सवाल थोड़ा सा मुख्तलिफ है। ये मल्ली साहब जो पीटीआई कह रहे हैं ना कि जी बिलावल रो धो रहे थे, जो इनकी नजर में बिलावल का रोना धोना है, उसको मैं जरा एक अच्छे अल्फाज में आपके सामने रख देती हूँ, आपने इसको जवाब रोना धोना समझ के ही देना है। बिलावल के डेफिनेटली एक चीज से मैं एग्री करूंगी कि उनके हालात ख्यालात बदले हैं, और ये पिछले कुछ दिनों से मैं देख रही हूँ कि जो बिलावल हैं उनका अल्फाज का चुनाव और जिस तरीके से वो बात कर रहे हैं वो हुकूमत से, शहबाज सरकार से खुश नहीं है सर। ऐसे टाइम पर जब 24 नवंबर को पीटीआई ने कॉल दी है, बिलावल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना स्टांस क्या रखेंगे? क्या आप हुकूमत को सपोर्ट करेंगे कि नहीं भाई ये पीटीआई जो है ये ठीक नहीं कर रही है, मुल्क आगे चल रहा है और इस टाइम के ऊपर इनको ये नहीं करना चाहिए, या फिर आप जमहूरियत का साथ देते हुए, जमहूरियत का सबक पढ़ाते हुए आप सरकार को भी ये कहेंगे और अवाम को भी ये कहेंगे कि हाँ भाई पीटीआई को करने दो, ये तो उनका जमहूरी हक है, क्योंकि आजकल आपकी भी नहीं बन रही है, आप किसी बात से नाराज हैं? व्हाट्स हैपनिंग विद बिलावल? देखिए जी, अब कानून और आइन के अंदर जो भी रहे और किस तरह का एहतजाज करना चाहे वो इनका हक है, और अगर हुकूमत नहीं देगा तो हम इस पे एहतजाज भी करेंगे, इसके लिए भी आवाज भी उठाएंगे। लेकिन पीटीआई का जो एहतजाज है इसका वाहिद मकसद, अगर ये समझते हैं कि हमें कोई एहतजाज से कुछ हासिल होगा, तो वो किस तरीके से हासिल होगा? वो इस तरीके से हासिल होगा कि खुदा न ख्वास्ता 500-600 लाशें गिरेंगे। पीटीआई लाशों की तलाश में है कि लाशें गिर जाएंगी, इस वजह से ये पहले से हुकूमत को इश्तिहार दे रही हैं, ये जनाजों की बात कर रहे हैं, ये मारने की बात कर रही हैं। और ये कोशिश अब से नहीं है पीटीआई की, जब से अदम एतमाद हुआ है हर बार एहतजाज में पीटीआई ने ये कोशिश किया है कि लाशें गिरे, खाना जंगी इस मुल्क में बने। तो इस तरह का एहतजाज का तो कोई जी शऊर जो है और कोई मुहिब्बुल वतन पाकिस्तानी इसका इजाजत किसी को नहीं दे सकता है, और न खुद हमने ये किया है। हमने बीबी की शहादत भी ये नहीं किया, पाकिस्तान कपे का नारा लगाया, हमारे कारसाज पे जो है 300 शहादा हो गए, हमने ये नहीं किया। तो हम किसी और को भी इस चीज का इजाजत नहीं दे सकते हैं। जहां तक बिलावल साहब के गिलो शिकवों का ताल्लुक है, तो हमने ये फैसला बहुत हालात मजबूरी में किया था कि ताकि सिस्टम चले, क्योंकि जब इलेक्शन हुआ, इलेक्शन के बाद इस तरह का रिजल्ट सामने आ गया कि कोई एक पार्टी हुकूमत नहीं बना सकता था, 2 पार्टी मिल के फिर हुकूमत बनता था। हमने सबसे पहला अपर जो है वो पीटीआई को दिया कि अददी अक्सरियत आप लोगों का ज्यादा है, हम आप लोगों के साथ हुकूमत में शामिल नहीं होना चाहते हैं, लेकिन अगर आप लोग हुकूमत बनाना चाहते हैं तो हम आप लोगों को अपना वोट दे सकते हैं। चूंकि इमरान खान साहब ने कहा कि मैंने तो डीजीआई से बैठना है, मैंने तो आर्मी चीफ से बैठना है, मैं तो सियासतदानों से हाथ नहीं मिलाऊंगा, मैं तो सियासतदानों से बातचीत नहीं करूंगा। तो फिर हमारे और मुस्लिम लीग के आपस में मुज़ाकरात हो गए हैं, और हमने जब इनके साथ एक एग्रीमेंट किया है, लिखा हुआ एग्रीमेंट किया है कि किन किन चीजों में आप लोग हमारे साथ मुशावरत करेंगे, आप लोग हमारे फैसलों को अहमियत देंगे। हमने तो एक इस तरह का जुआ खेला है ना, वो परवीन शाकिर जो कहते हैं कि इस शर्त पे के लूंगा पिया प्यार के बाजी, जो तो तुझे पाओ हारू तो पिया तेरी। तो हमने तो ऐसी जुआ खेला है। अगर हुकूमत की कारकर्दगी अच्छी हो जाती है तो वो हमारा एहसान नहीं मानेंगे, वो कहेंगे ये तो हमने ये किया। ये मईशत जो अभी कह रहे हैं, मईशत जो मजबूत हुआ हमारी वजह से, खारजा पॉलिसी ये शंघाई टाउन कॉन्फ्रेंस जो हुआ हमारी वजह से, ये हमारी वजह से,
उसको तो हम शुमार ही नहीं करते, लेकिन अगर हुकूमत नाकाम हो जाती है तो इतना डिस्क्रेडिट हमें भी मिलेगा, बल्कि मुस्लिम लीग से ज्यादा बोझ जो है वो हमारे कंधों पे पड़ेगा। ऐसे हालात में हमने ये फैसला किया, ये सारा नुकसान उठाने को तैयार हो गई, क्योंकि अगर हम किसी के साथ नहीं देते तो दोबारा इलेक्शन होता और ऐसे हालात में हमारा मुल्क इलेक्शनों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता है। और आज भी मुस्लिम लीग के साथ जो हमारा लिखा हुआ एग्रीमेंट है, अगर इस पे अमल नहीं हो रहा है और इस पे हम सख्ती से स्टैंड नहीं ले रहे हैं, तो इस वजह से नहीं ले रहे हैं कि इस मुल्क में ज्यादा अगर सियासी इस्तेहकाम ज्यादा डिस्टर्ब हो जाता है तो मुल्क को मईशत को नुकसान होगा, जमहूरियत को नुकसान होगा। लेकिन हुकूमत को भी चाहिए कि जो हमारे साथ इन्होंने जो वादी की हैं, कम से कम इस पे हमारे साथ बातचीत करे, इस पे हमारे साथ मुशावरत करे। तो अगर इस पे कोई गिला शिकवा चट्टान साहब, आप लोग हमें मीडिया वालों को बताते भी नहीं है ना कि आप लोगों की क्या आपस में अंडरस्टैंडिंग है। वादों की लिस्ट मुझे भेजे ना, मैं कल ही से उसके ऊपर शो करती हूँ, मैं आपको लेकर देती हूँ आपका हक। ये राजा साहब यहाँ बैठे हैं, मुझे बताएं तो सही कि कौन सा ऐसा वादा हुआ है जो पूरा नहीं हुआ। क्या कमिट किया था शहबाज सरकार ने आपसे जो कि वो नहीं पूरा कर रहे, जिसकी वजह से बिलावल नाराज हैं? ये ना सर तैयारी कर लें, मुझे ना उसका ड्राफ्ट भेज दीजिएगा, अगला शो मैं उसी पे कर लूंगी, ठीक है? मुझे बताएं तो सही ना आप, मुझे पता ही नहीं है कि क्या, मुझे पता ही नहीं है कि मैंने क्या स्टांस करना है, मैं क्या बात करूं सर। सारी लिखी हुई है, मैं आपको उसके मेन चीजें बता दूं कि बड़ी चीजें क्या थे। सारे अगर बताऊंगा तो आपके पास इतना टाइम नहीं होगा। इसमें हमने ये तय किया था कि सूबों को 18वीं तरमीम के मुताबिक जो हुकूक मिले हैं हम उसको वही हुकूक देंगे। इसमें हमने ये लिखा था कि ये जो सख्त फैसले हम कर रहे हैं इसका बोझ हम गरीब आवाम पे नहीं डालेंगे। अलग से शो करेंगे। मैं माजरत के साथ, वाकई जेन्युइनली वक्त कम है, मैं आखिरी 1-1.5 मिनट माली साहब को देना चाहती हूँ, और बड़ा इंपॉर्टेंट देना चाहती हूँ, क्योंकि माली साहब ने शो का आगाज भी माली साहब आपने किया था। बड़ी ज्यादतियां हो रही हैं आपके साथ, बड़ी ज्यादती हो रही हैं सर। क्या ये ज्यादती नहीं है कि चाहे वो मरियम नवाज हो, चाहे वो मरियम औरंगजेब हो, कभी अता तारर हो, अभी ये कल परसों की बात है, ये ख्वाजा आसिफ साहब पीछे वो बगैर प्रोटोकॉल के किसी अंडरग्राउंड ट्रेन में है, पीछे उनको हरास कर रहे हैं, उनके पीछे उनको स्टॉक कर रहे हैं, फिर उसके बाद उनको धमकियां दे रहे हैं। क्या ये इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी नहीं है? खिलाफ वर्जी सिर्फ वही है जो आपके साथ हो रही है, और अगर आप इस खिलाफ वर्जी को कंडेम नहीं करते सर, तो फिर जो आपके साथ हो रहा है ना बिल्कुल ठीक हो रहा है, बिकॉज यू आर टेस्टिंग योर ओन मेडिसिन। बहुत बहुत शुक्रिया जो आपने इतना बड़ा फैसला दिया कि हमारे साथ ठीक हो रहा है, इस पे मैं आता हूं। लेकिन ये जो बार बार हुकूमत हमें धमकियां देनी है कि लाशें गिराई जाएगी, तो यकीनी तौर पर ये कर सकते हैं कि बंदूक हुकूमत के हाथ में है, गोलियां, डंडे, टैंके, जो कुछ है इनके साथ, इनके अगर लाश गिराना चाहते हैं तो पाकिस्तान के अवाम अब इनसे इतना तंग आ चुकी है कि वैसे ये मारने के लिए तैयार है। गुर्बत में ना हेल्थ है, ना एजुकेशन है, ना सांस लेने की भी तो अब जो है वो सहूलत नहीं है, तो मार दीजिए कि गोलियां। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान और पाकिस्तान की आवाम, सिविल सोसाइटी लाखों के तादाद में वहां पर पहुंचेगी। अब काजी फाइज ईसा साहब की गाड़ी पर अगर कोई घोंसा मार देता है तो पंजाब असेंबली उस पर करारदाद पास कर देती है। पंजाब असेंबली इस पे नहीं करती कि महंगाई बढ़ गई है, उसको कम कर देना चाहिए। मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा को कुछ वहां पे कोई हैकलिंग करता है तो यहाँ पे तूफान मच जाता है, सारा मीडिया लग जाता है। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान की बेटियों को, बीवियों को, माओ को, बच्चों को उठाया जा रहा था, उनके चादर और चौदीवारी का तकद्दुस पायमाल किया जा रहा था, ये कई माइल्जात पंजोटा जैसे बुकला को उठा के गुम किया जाता रहा, कभी इनकी तरफ से कोई बयान आया, कभी उसकी कोई मजम्मत की गई, कि आज तक उसकी चाहे पीपल्स पार्टी हो चाहे नवाज लीग हो मजम्मत नहीं करते। बाकी एक बात आपने जो बहुत इंपॉर्टेंट की, तो ठाकुरजादा से पूछा कि आपने आखिर लिखवाया क्या है? कुछ नहीं है। आपको याद होगा कि नवाज शरीफ से जजेस रेस्टोरेशन पे आसिफ जरदारी एक मुआहदा करके, ये ना कुछ बातें अगली दफा कर लेंगे। आप लोग सियासतदान हैं ना, आप लोगों की बातें खत्म होती हैं, मैं एंकर हूं ना, मेरे सवाल होते हैं, तो कुछ चीजें जरा अगले एडिशन के लिए छोड़ देती हैं। आप लोगों के लिए हम यही कहेंगे कि आज के लिए इजाजत दीजिए, मेहमानों का शुक्रिया और आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। सी यू ऑन मंडे। अल्लाह हाफिज।